although 26वीं तरमीम और 27वीं तरमीम के बाद nothing is surprise anymore in Pakistan, but आज जो 3 जजेस का तबादला हुआ, इस तबादले को आप कैसे देखते हैं और इसका अदलिया पे क्या असर पड़ेगा? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बहुत शुक्रिया आपका सुजैन। लेकिन अदलिया में जो असर पड़ना था वो तो हो चुका है, वो तो आपको भी मालूम है, आप ख़ुद भी इतनी अच्छी वकील हैं कि सिस्टम का जो इन्होंने बिल्कुल जुडिशरी को, अदलिया को टोटल दबा दिया इन्होंने, बिल्कुल उस फेडरल कोर्ट बना के उसकी सारी कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स ले ली गई। और ये सारा शुरू ही उसी वजह से हुआ था कि इन 5 जजों, ये 6 जज थे जिन्होंने ख़त लिखा था। आपको याद होगा, हम लोग भी उसमें इन्वॉल्व थे कि ये टेकअप किया, उस पर रिपोर्ट्स कॉल की थी और उसकी इनको सज़ा मिल रही है। तो देर से नहीं मिली सज़ा, उसी वक्त मिल जानी चाहिए। सज़ा तो मिलनी उसी वक्त शुरू हो गई थी। आप देखें, जब ये इन चीफ जस्टिस ने, जो हमारे आज प्रेजेंट चीफ जस्टिस है, इन्होंने अप्रूव किया जस्टिस डोगर का ट्रांसफ़र इनटू इस्लामाबाद। देखिए, ये शामिल थे ना उसके अंदर। उस ज़माने में तो जो आइन था उसके तहत चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मशावरत के बगैर या उनकी मर्ज़ी के बगैर कोई जज एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र नहीं हो सकता था। लेकिन सर कल उन्होंने, मतलब ये कल तो नहीं, इससे एक दिन पहले उन्होंने ख़त भी लिखा था। देखिए, कि जी ये इजलास ना बुलाया जाए अभी। ख़त तो फ़ायदा नहीं है ना ख़त का, इट्स टू लेट। अब तो सारा वो पानी गुजर चुका है ब्रिज के नीचे से। that was a smoke screen. मुझे नहीं पता स्मोक स्क्रीन था, आई थिंक उनका व्यू होगा स्मोक स्क्रीन है, लेकिन पॉइंट इज़ दैट वो ये भी तो लिखें कि ये जो आज हो रहा है ये उसी वजह से हो रहा है। अगर 26वीं तरमीम के केसेस चला देते, फैसला कर देते, बेंच कर देती कि ये कर सकते थे, ये तरमीम सही है, नहीं तो ये हो सकता है 27वीं तरमीम इस तरह से नहीं आती। और जजेस के तबादले में जो पहले एक ज़रूरी फ़र्क था कि किसी जज को एक जज से, और जजेस केस का फैसला आपको याद होगा, उसमें लिखा था कि एक जज को दूसरे कोर्ट में ट्रांसफ़र करना ये इंडिपेंडेंस और आज़ादी जमहूरियत के खिलाफ है। लेकिन फिर तरमीम आ गई ना, तरमीम आ गई जो भी है, लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ ये एक जो इंडिपेंडेंस जुडिशरी के क्राइटेरिया उसमें ये भी था कि जज को उसकी मर्जी से, आपको तो नहीं याद होगा लेकिन ज़ियाउल हक साहब के ज़माने में ये था। तो एक हमारे चीफ जस्टिस बाद में हुए पाकिस्तान भी, जस्टिस अजमल मियाँ को बलूचिस्तान भेज दिया गया था और जस्टिस अब्दुल कदीर चौधरी को यहाँ ले आए थे सिंध में। तो ये पहले भी होता रहा है, इसमें हुआ था। लेकिन यहाँ तो ये देखिए, ये वो जजेस इनको टारगेट किया गया। और आप देखें क्या वजह है कि 2 जजेस जो जिनका उनको ड्रॉप कर दिया गया। Exactly. इसकी ये पिक एंड चूज़ क्यों हुआ? और देखें अब ये बताएं, अभी मुझे तो ख़तरा ये है कि इन जजों को और सज़ा दी जाएगी। और मैं इनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि ये हिम्मत वाले जज हैं, हिम्मत पर रहें। आपको क्या पता कि जब ये लाहौर जाएंगे तो जज साहब चीफ जस्टिस उनको भावलपुर भेज दें और बाबर सत्तार साहब को बन्नू की बेंच में भेज दिया जाए। ठीक है, जजों को फैसला जरूर करना चाहिए। देंगे कि ये इस्तीफा दे दें या बिल्कुल नहीं, मैं तो करें? खिलाफ हूँ, इस्तीफा तो देना ही नहीं चाहिए। देखिए, आपने हल्फ लिया है इंसाफ करने का, आप ज़रूर जाएं। आप पे बुरा वक्त है, पूरे लोग सब पे बुरा वक्त है। इंशाल्लाह आप हमेशा सुरखू होंगे, तारीख आपको अच्छे से याद रखेगी। इन लोगों को तारीख हमेशा बुरे उससे याद रखी जाएगी। और ये जो अब ये जो कह रहे हैं कि जी माइनॉरिटी, पहले तो ये भी देखना चाहिए कि कौन कौन से लोग इसमें शामिल थे। वही जो हुकूमत से अलाइड हैं, जो कंट्रोल्ड हैं, जो एक फॉर्म 47 की पार्लियामेंट जिसने ये गैर आइनी तरमीम करी हुई है सारी, तो ये सब उसके सारे खिलाड़ी सारे सब साथ हो गए। तो इनका काम ही है जजेस को करना। अब देखिए, अब हो सकता है, और आज इसमें और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एंड में लिखा हुआ है कि ये वैकेंसीज जो होंगी इसमें इनिशियल अपॉइंटमेंट नहीं होगा, यानी किसी और कोर्ट से किसी और को भी सजा दी जाएगी, किसी और कोर्ट के। तो हो सकता है किसी को फैसिलिटेट भी किया जाए, हो सकता है लाके अपनी मर्जी के जजेस को, ताकि पूरी एक तरह से, क्योंकि इस्लामाबाद में सारे बड़े इंपॉर्टेंट केसेस होते हैं। सर, ये इतनी चीज़ें आपने बयान कर दी कि तारीख भी नहीं मिलती, अदलिया की आज़ादी भी खत्म, तो वकला तहरीक किधर गई? हमने तो बड़ा किरदार देखा था, 2007 होता था। हमारी बड़ी ज़बरदस्त सिंध हमने शुरू किया माशाल्लाह, सिंध हाई कोर्ट में बड़ा कन्वेंशन किया सिंध हाई कोर्ट बार ने, और हमारी रेजोल्यूशन पास हुई। देखिए, हम तमाम इनको चैलेंज करना जा रहे हैं। अब देखिए, चैलेंज भी हम इन्हीं के सामने किया जाएगा। और लेकिन हम करेंगे फैसला देंगे नहीं, वो ना भी दें, लेकिन तारीख फैसला। देखिए, ये जो केसेस होते हैं ये तारीख इसका फैसला करेगी। हम समझते हैं कि ये गैर आइनी, गैर कानूनी तरीके बेसिक स्ट्रक्चर आप आइन का नहीं चेंज कर सकते। सुप्रीम कोर्ट को आप बिल्कुल ख़त्म नहीं कर सकते थे, क्योंकि आइन खुद जो कहता था वो अभी भी लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट की जो पावर है आप इन्हांस कर सकते हैं, कम नहीं कर सकते। वो भूल गए सुप्रीम कोर्ट के पास तो पावर रही नहीं, सब तो यही मैं कह रहा हूँ, ये तो ग्राउंड है उसका। लेकिन इस वक्त ठीक है ना सुने, लेकिन तारीख भी अब फैसला करती है जी। मूवमेंट देखिए, आप खुद जानती हैं, वकला कोई भी तहरीक जो होती है वकला की नहीं होती सिर्फ
اس میں پولیٹیکل پارٹیز کا ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے. اور جو آپ 2007 کی تحریک تھی اس میں پولیٹیکل پارٹیز نے وکلا کا ساتھ دیا تھا. اس وقت ایک ہی پارٹی ہے جو اپوزیشن میں, باقی تو سب وہ اپوزیشن والی بھی لڑ رہی ہے, وہ آپس میں لڑ رہی ہے. وہ اب دیکھیں وہ ان کو دیکھیں سڑکیں موبلائز کرنے کے لیے تو عوام کو نکلنا ہوتا ہے. جس ملک کی عوام ہی سڑکوں پہ نہیں آتی اپنے حقوق کے لیے, اس میں وکلا کیا کرے؟ اتنی مہنگائی ہوگی, اتنا بجلی کا بل ہے, اتنا مہنگا پیٹرول ہے, کیا کرے عوام؟ میں تو بہت چھوٹا تھا, آپ تو پیدا بھی نہیں ہوں گی. چینی صرف 25 پیسے بڑھی تھی اور ایوب خان صاحب تو پورے ملک میں پروٹیسٹ ہو گئی تھی 25 پیسے. وہ لوگ اب شاید پیدا نہیں ہوتے, یا اب غربت اتنی ہو گئی ہے کہ ہر بندہ. غربت اس وقت بھی بہت تھی, لیکن لوگ اپنے حقوق کے لیے نکلتے تھے. لیکن ظلم اور جبر ہمیشہ ہوتا ہے. تو کون سو رہی ہے؟ لیکن پوائنٹ ہے لیڈر, اصل میں پرابلم ہے کہ لیڈر اس وقت نہیں ہے. جو جب تک عوام نہیں نکلے گی اپنے حقوق کے لیے, کوئی تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی, اور اس کا فائدہ انہی ظالموں کو ہوتا رہے گا. تو مطلب یہ ہوا کہ سب پرانی تنخواہ پہ کام کریں گے, اور یہ جو نئی اسکیم بن گئی ہے اسی کو سب نہیں, لیکن لوگ اس میں نہیں, کچھ وکلا کا جو اکثریتی مذہب اس نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے, لیکن وہ اپنے آئینی اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنی پروٹیسٹ کریں گے جی, جس میں چیلنجز ہوں گے, جو بھی ٹھیک ہے اس کا جو بھی فیصلہ یعنی کہ یہ وہ وکلا ہوں گے وتھ ڈیو ریسپیکٹ جن کو کوئی پلاٹس نہیں دیے گئے یا وہ اوفینڈ ہوں گے تو اس لیے وہ پروٹیسٹ کریں گے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. بہت وکلا ہوتے ہیں جو اپنے اصول کے لیے قائم ہوتے ہیں. دیکھیں جو پلاٹس والے لوگ ہوتے ہیں وہ اصول والے نہیں ہوتے, جو پلاٹ لے کے کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے جسٹس شبیر احمد تھے, یہ جو ہمارے میرے ساتھ سیکٹری تھے مقتدر اختر شبیر, ان کے دادا جسٹس شبیر احمد, ان کو جب ایوب خان صاحب نے پلاٹس دیے 60s میں, وہ جج تھے لاہور ہائی کورٹ کے, ان کو پلاٹس دیے گئے تو انہوں نے لینے سے منع کر دیا. باقی ججوں نے ان سے کہا کہ جی آپ کیوں نہیں لے رہے؟ کہہ رہے ہیں میں روز اس حکومت خلاف کر کے ریٹ ایشو کرتا ہوں, میں اسی حکومت سے پلاٹ کیسے لے لوں؟ بہت شکریہ زبیری. آلدو 26ویں ترمیم اور 27ویں ترمیم کے بعد نتھنگ از سرپرائز اینی مور ان پاکستان, بٹ آج جو 3 ججز کا تبادلہ ہوا, اس تبادلے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور اس کا عدلیہ پہ کیا اثر پڑے گا؟ ہاں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بہت شکریہ آپ کا سوزین. دیکھیں عدلیہ میں جو اثر پڑنا تھا وہ تو ہو چکا ہے, وہ تو آپ کو بھی معلوم ہے, خود بھی اتنی اچھی وکیل ہیں کہ سسٹم کا جو انہوں نے بالکل جوڈیشری کو, عدلیہ کو ٹوٹل دبا دیا انہوں نے, بالکل اس فیڈرل کورٹ بنا کے اس کی ساری کانسٹیٹیوشنل پاورز لے لی گئیں. اور یہ سارا شروع ہی اسی وجہ سے ہوا تھا کہ ان 5 ججوں, یہ 6 جج تھے جنہوں نے خط لکھا تھا. آپ کو یاد ہوگا ہم لوگ بھی اس میں انوالو تھے کہ یہ ٹیک اپ کیا, اس پہ رپورٹس کال کی تھیں, اور اس کی ان کو سزا مل رہی ہے. دیر سے نہیں ملی سزا, اسی وقت مل جانی چاہیے. سزا تو تھی. ملنی اسی وقت شروع ہو گئی تھی. آپ دیکھیں جب یہ ان چیف جسٹس نے, جو ہمارے آج پریزنٹ چیف جسٹس ہیں, انہوں نے اپروو کیا جسٹس ڈوگر کا ٹرانسفر انٹو اسلام آباد. دیکھیں یہ شامل تھے نا اس کے اندر. اس زمانے میں تو جو آئین تھا اس کے تحت چیف جسٹس پاکستان کی مشاورت کے بغیر یا ان کی مرضی کے بغیر کوئی جج ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں ٹرانسفر نہیں ہو سکتا تھا. لیکن سر کل انہوں نے, مطلب یہ کل تو نہیں, اس سے ایک دن پہلے انہوں نے خط بھی لکھا تھا کہ جی یہ اجلاس نہ بلایا جائے ابھی. خط تو فائدہ نہیں ہے نا خط کا, اٹس ٹو لیٹ. اب تو سارا وہ پانی گزر چکا ہے برج کے نیچے سے. دیٹ واز اے اسموک اسکرین. مجھے نہیں پتا اسموک اسکرین تھا, تھی ان کا ویو ہوگا اسموک اسکرین ہے, لیکن پوائنٹ از دیٹ وہ یہ بھی تو لکھیں کہ یہ جو آج ہو رہا ہے یہ اسی وجہ سے ہو رہا ہے. اگر 26ویں ترمیم کے کیسز چلا دیتے, فیصلہ کر دیتے, بینچ کر دیتی کہ یہ کر سکتے تھے, یہ ترمیم صحیح ہے, نہیں تو یہ ہو سکتا ہے 27ویں ترمیم اس طرح سے نہیں آتی. اور ججز کے تبادلے میں کہ جو پہلے ایک ضروری فرق تھا کہ کسی جج کو ایک جج سے, اور ججز کیس کا فیصلہ آپ کو یاد ہوگا اس میں لکھا تھا کہ ایک جج کو دوسرے کورٹ میں ٹرانسفر کرنا یہ انڈیپینڈنس اور آزادی جمہوریت کے خلاف ہے. لیکن پھر ترمیم آ گئی نا, ترمیم آ گئی جو بھی, لیکن میں آپ سے کہہ رہا ہوں یہ ایک جو انڈیپینڈنس جوڈیشری کے کرائٹیریا اس میں یہ بھی تھا کہ جج کو اس کی مرضی سے, آپ کو تو نہیں یاد ہوگا لیکن ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں یہ تھا. تو ایک ہمارے چیف جسٹس بعد میں ہوئے پاکستان بھی, جسٹس اجمل میاں کو بلوچستان بھیج دیا گیا تھا اور جسٹس عبدالقدیر چودھری کو یہاں لے آئے تھے سندھ میں. تو یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے, اس میں ہوا تھا. لیکن یہاں تو یہ دیکھیں یہ وہ ججز ان کو ٹارگٹ کیا گیا, اور آپ دیکھیں کیا وجہ ہے کہ 2 ججز جو جن کا ان کو ڈراپ کر دیا گیا. اس کی یہ پک اینڈ چوز کیوں ہوا. اور دیکھیں اب یہ بتائیں, اب ان کو ابھی مجھے تو خطرہ یہ ہے کہ ان ججوں کو اور سزا دی جائے گی. اور میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمت والے جج ہیں, ہمت پر ہیں. آپ کو کیا پتا کہ جب یہ لاہور جائیں گے تو جج صاحب چیف جسٹس ان کو بھاولپور بھیج دیں, اور بابر ستار صاحب کو بنوں کی بینچ میں بھیج دیا جائے. ٹھیک ہے, ججوں کو فیصلہ